घर में बहुत सी ऐसी अशिया होती हैं, चीज़ें होती हैं, पुरानी बोतल, प्लास्टिक, जिनको हम बेकार समझ के फेंक देते हैं। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग अम्बरियाना फूडीज़। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? होपफुली सब खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। आज की जो वीडियो है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत ही यूज़फुल सी है। आपने क्या करना है, मेरी वीडियो को एंड तक देखना है और कहीं स्किप नहीं करना। अगर अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब भी, और साथ ही दबा लीजिएगा बेल आइकन का बटन भी, ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चले आइए फिर स्टार्ट करते हैं फर्स्ट यूज़फुल टिप के। ये हमारे पास शॉपर बैग होते हैं जो हम ऐसे ही फेंक देते हैं। मैंने क्या करना है, ये हम मेरी जो रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से बहुत लंबा था, मैंने ऊपर से कट किया है, ये देखें। और ये अब मैं इसको अपने रिक्वायर्ड जितना भी साइज़ है उसके हिसाब से ऊपर, ये डबल टेप मिलती हैं आपको किसी भी आम शॉप से मिल जाएगी। ये मैंने इसको लगा लिया है और दोनों साइड्स को इसको ये देखिए कवर करके बंद कर दिया है। अब मैं इसको सीजर से काट दूंगी। ये देखिए ये मेरा दोनों साइड से मुंह है जो वो बंद हो गया है। अब मैं इसको जी सीजर को दोबारा से काटूंगी, ये अंदर से थोड़ा सा, ये देखिए नीचे से करके मैंने इसको कट लगाया है। ये सेंटर से करके थोड़ा सा ऊपर से करके यहाँ पे भी मैं इस पे टेप लगा दूंगी, इस जगह पे जहाँ से मैंने कट लगाया था। और ये देखें अब दूसरी साइड से जो है मैंने टाइपिंग जो डबल टेप है उसको उतारा है और अपने जो कैबिनेट है उसकी वाल पे चिपका दिया है। ये देखें यहाँ से जो है मैं अपनी मतलूबा अशिया जो है, जो हमारे घर में पौने होते हैं, साफ़ी होती हैं, वो हम लोग दराज में कैबिन में वैसे ही फेंक देते हैं। और मैं इसको ऐसे करके इसमें शॉपर बैग में डाल दूँगी। और यहाँ से कट लगा है, आप वहाँ से ये देखिए कैबिन बंद कर दिया और यहाँ से आप निकाल भी सकते हैं। हुई ना यूज़फुल सी टिप। और ये देखिए हमारा कितना नीट एंड क्लीन भी हो गया। ये मैं दोबारा से खोलूँगी और इसको निकालूँगी और यूज़ कर लूँगी। ये देखिए ऐसे करके निकाला। आ जाते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। ये मेरे पास जी सोया सॉस की बोतल थी खाली, जो मैं पहले फेंकने ही लगी थी, फिर मैंने इसका बनाया जी डेकोरेशन पीस। कभी भी ऐसी जो बोतलें होती हैं इसको फेंका ना करें। ये मेरे पास लप्पा पड़ा हुआ था, जो डोरी होती है, गोटी होती है। इसके अलावा आप इस पर लेसिंग भी लगा सकते हैं। कुछ नहीं करना, मैंने जहाँ पे जो स्टार्ट एज था ना वहाँ पे मैंने सिर्फ इसको ग्लू लगाया है, फुल पे ग्लू नहीं लगाना। ये देखिए मैं इसको पूरा बोतल को ये देखिए ऐसे करके ना पकड़ के मैं रैप करती जाऊँगी। आप इसकी जगह जो है वो मार्केट से हम लोग इस तरह की बोतलें लेते हैं, वो सिर्फ जूट लगाया होता है। जूट भी जो होता है आम शॉप पे मिल जाता है, हम लोग कोई भी फाइन आर्ट की शॉप पे जाएं हमें आराम से मिल जाता है। इसको आपने क्या करना होता है, सिर्फ एजिस पे ग्लू लगाना होता है, बाकी आपने कहीं भी ग्लू नहीं लगाना। ये देखिए मैं इसको बस बोतल को घुमाती जा रही हूँ और साथ में उसको फोल्ड करती जा रही हूँ। ये देखिए ये मैं रोल करती जा रही हूँ, साथ में मैंने इसको टाइटली पकड़ा हुआ है बोतल को। अब मैं दोबारा से इसको बताऊंगी आपको कि हमने कैसे करना है, रोल कैसे करना है। ये मैंने ग्लू लिया है और सीजर। ये वाइट ग्लू आपको किसी भी वुड वाले स्टोर से मिल जाएगा, शॉप से। ये देखिए मैंने सिर्फ नीचे लगाना है, ऊपर नहीं लगाना, सारे हमने नहीं लगाना है, सिर्फ नीचे नीचे से यहाँ से हमारा जो लेस है ना वो चिपक जाए वहाँ से लगाना है। फुल लगाने की इतना ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए मैंने इसको कोई इतना कवर भी नहीं किया है, इसका जो वो कवर था वो भी नहीं मैंने इतना उतारा। ये देखिए मैंने नीचे सिर्फ इतने हिस्से पे लगा लिया है, बहुत ज़्यादा मैंने नहीं लगाया भर भर के। और अगर आपके पास लगाने के लिए भी कोई चीज़ नहीं है तो ये देखिए मैं बहुत ही इजी वे में बता रही हूँ, आप फिंगर का यूज़ कर लें, क्योंकि ये बहुत बाद में इजीली जो है वो हाथों से रिमूव हो जाता है, धुल जाता है। एक दफ़ा आप हाथ धो लें साबुन के साथ तो आपका जो है वो उतर जाएगा। ये देखिए मैंने अब नीचे से इसको, जैसे मैंने आपको पहले बताया था वैसे मैं इसको फोल्ड करती जा रही हूँ। क्या मेरा कैमरा थोड़ा सा नीचे हो गया था, इस वजह से मैं इतना कैप्चर नहीं कर पा रही, क्योंकि इसको आपने जो है ये देखिए यहाँ से आके जो है वो नीचे से तो पहले मैं बता चुकी थी। अब इस से आके ना ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा ना
टाइटली कर लिया है। अब इधर आके ना इस जगह पे आके ये चुनर सी डल जाती है, आपने उसको कवर करना होता है और बहुत ही टाइटली हैंड्स के साथ ना आपने उसको रैप कर देना है। ये देखें, ऊपर से मैंने इसका जो कैप है वो उतार दूंगी। ये देखें कितना अच्छे से जो है वो रैप हो गया। मैं इसको कट कर रही हूँ सीजर के साथ, क्योंकि हमें सिर्फ इतना ही चाहिए था। बाकी जो कवर है मैं वो उस बोतल का रिमूव कर दूंगी, क्योंकि मैं जिस मकसद के लिए यूज़ कर रही हूँ वो भी आपको शुरू से और थोड़ा सा एंड पे पता चल गया होगा कि मैं किस इसको पर्पज़ के लिए यूज़ कर रही हूँ इस बोतल को। और इसे सबसे बड़ी बात, ये किचन में जो है वो बहुत ही अच्छी लगती है। ये देखिए मैंने अब एंड पे जो है ना बोतल के जहाँ से कैप है ना वहाँ पे जो है वो करके मैं इसको मैंने दोबारा से ग्लू लगा दिया है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो चुनर्स डल जाती हैं। तो यहाँ पे इस जगह पे ना, इस जगह पे आपने थोड़ा सी ग्लू को ज़्यादा लगाना है, ताकि जो हमारी लेस है वो अच्छी सी टाइटली रैप हो जाए। ये चुनर्स भी उसके थोड़ी सी पड़ेंगे, लेकिन खैर इतनी बुरी नहीं लगेगी। इसको आपने छोड़ना नहीं है। ये देखें, इसको ऐसे ही टाइटली पकड़ना है, क्योंकि आजकल विंटर है तो बहुत टाइम लगता है सूखने में। तो वो भी आपको मेथड बता देती हूँ। ये मैंने हेयर ड्रायर लिया है, ये आम तौर पर आप हर घर में होता है। वैसे आप इसको थोड़ी देर पकड़ के भी रख सकते हैं, वरना ये आप हेयर ड्रायर के साथ चलाएं और आपका 5 मिनट लगेंगे और आपकी ये सारी बोतल जो है ना वो कंप्लीट जो है वो रेडी हो जाएगी। ये देखें, मैं इसको हेयर ड्राई करती जा रही हूँ। अब ये इसको घुमाया है, देखा आपके सामने है, बिल्कुल भी जो है वो अब नहीं उतरा। अब मैं ये डोरी लूँगी, ये भी आम गोटी है, क्योंकि हम गोटी के साथ इसको डेकोरेट कर रहे हैं तो मैंने गोटी ही ली है। और जहाँ जहाँ पे हमारी लग रही है ना कि लेसेस हमने राउंड राउंड वो चुनट्स आ रही हैं, उस पे हमने इसको कवर कर देना। ये देखें, फुल पे नहीं लपेटना आपने इसको, फुल पे आपने नहीं इसको बिल्कुल भी रैप नहीं करना है। जहाँ जहाँ से उसकी मतलब किनारे एजेस लेसेस की आ रही हैं ना, जहाँ से आपको लगे कि हमें बुरी लग रही है, हमें पता चल रहा है कि हमने जी कुछ लगाया हुआ है, वहाँ पे आपने ये इस तरह करके राउंड राउंड करके इसको लगा देना है। और एंड पे जो है ना, फिर एंड पे जाके आपने ग्लू के साथ लगा देना है। ये देखिए बहुत ही कम खर्च भी है और कितनी फ़ायदे की चीज़ हो गई है। हमारे घर में डिफरेंट लेसेस होती हैं जो हम लोग 20-25 रुपये गज यार्ड या इससे भी सस्ती जो हमारे घर में पड़ी मिल जाती हैं, हम लोग मतलब ले ना खरीदे ना, जो बच जाती हैं कपड़ों से उसको यूज़ करके आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं इन बोतल को। ये देखें मेरी कितनी प्यारी बोतल जो है वो अब किसी को फील भी नहीं होगा कि ये वही बोतल है जो आम सोया सॉस की खाली फारग बोतल थी। और ये देखें कितना अच्छा शेप बनी है। आ जाते हैं आप, ये रिंग के होते हैं आम भी, जहाँ से शीशे लगते हैं ना, शीशे वाले रिंग, वहाँ से। अब ये मैंने ऐसे ही पहले इसको यहाँ से मैंने शुरू करना है ना स्टार्ट पे। ये देखें यहाँ से मैंने ग्लू लगा लेना है। पहले उतनी जो गोटी है जितनी हमें रिक्वायर्ड मुझे लगाया कि जितनी इसको रैप हो सकती है, मैंने उतनी गोटी को पहले काट लिया ताकि मुझे फोल्डिंग रोल करते हुए ना, रैप करते हुए ये रिंग को मसला ना हो। ये देखें मैंने पहले इसको ग्लू के साथ लगा लिया। स्टार्ट हमने ग्लू के साथ करना है और एंड हमने ग्लू के लगाना है। बाकी हमें ग्लू लगाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, बाकी आपने बिल्कुल टाइटली हैंड से, ये देखिए मैं जिस तरह कर रही हूँ ना रोल, आपने इसको पूरे रिंग को जो है वो रैप कर लेना है। ये देखें गोल गोल सा, और कितना प्यारा और दीदा ज़ेब लग रहा है ये हमारा रिंग। ये एंड से जो है मैंने इसको ये देखें ग्लू लगाया है, पहले कहीं नहीं लगाया, स्टार्ट में लगाया और एंड में लगाया। ये हमारी कितनी खूबसूरत सा रिंग जो है वो रेडी हो चुका है। आप इसको चाहें दुपट्टों के एजिस पे भी लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने और भी रिंग्स बना के रखे हुए हैं। मैं इस पे ये मल्टी कलर वाला रिंग जो है ऊपर लगा दूंगी, ताकि हमारी जो ऊपर से लेस है ना, बिल्कुल भी बोतल जो है वो लगे ना, फील ना हो कि हमने कोई और चीज़ की, ये मतलब फालतू चीज़ की बनाई है। क्योंकि इस तरह
اگر آپ اس چیزوں کا خیال نہیں نہ رکھتے ہیں اینڈ پہ صفائی کا نیٹنس کا تو آپ کی وہ چیز ہوتے ہیں نا جو بھی بناتے ہیں وہ بیکار سی ہو جاتی ہے۔ اوپر جی میں نے ڈیکوریشن کے لیے پھول گوٹی کے پڑے ہوئے تھے میرے پاس، آپ چاہے تو لیسز کے پھول کاٹ کے لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں 4 فلاورز ہیں، میں اس طرح کر کے اس کو لگا لوں گی۔ یہ دیکھیں اس طرح، اور کتنی پیاری یہ جو دیکھیں نا بوٹل جو ہے وہ میری ریڈی ہو گئی ہے۔ اب میں اس کا یوز بھی بتاؤں گی۔ میں نے اس میں ڈالا ہے جی پانی، کہ آپ اس کے لیے کیا اس کو بیسٹ یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہ میں نے منی پلانٹ تھا میرے پاس، کیونکہ مجھے گارڈننگ کا بہت شوق ہے، تو میں نے منی پلانٹ کی جو پیٹل ٹہنیاں تھی وہ میں نے لی ہے، میں نے وہ کٹ کر کے یہ دیکھیں میرا ماشاءاللہ سے کتنا پیارا جو ہے وہ ڈیکوریشن پیس جو کچن میں آج کل تو بیسٹ ہوتا ہے۔ یہ ڈیکوریشن پیس لازمی لگے ہوئے ہوتے ہیں ہماری والز پہ، ہم آپ شیلف پہ رکھیں اور کتنا پیارا جو ہے واش روم میں رکھیں، کیونکہ منی پلانٹ ایک ایسا پلانٹ ہے جو ہم انڈور بھی رکھ سکتے ہیں اور آؤٹ ڈور بھی۔ ماشاءاللہ سے میری وال جو ہے کتنی اچھی جو ہے وہ ڈیکوریٹ ہو چکی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو بھی یہ ٹپ اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ٹپ کی طرف آ جاتی ہے۔ جب بھی ہم کوئی دال وغیرہ کا پیک کھولتے ہیں نا تو اس کو مسئلہ ہوتا ہے، ہمارے پاس اب اتنے جار بھی نہیں ہوتے۔ یہ میں نے لیا جی چھری، یہ دیکھیں میں نے جہاں جہاں سے مجھے کور تھا کرنا میں نے چھری کے ساتھ اس کو میں کر دوں گی بند۔ یہ دیکھیں یہ پلاسٹک کے بیگ اب اتنے جار بندہ کہاں سے لے؟ کبھی کبھار عام جو میڈل کلاس فیملی ہوتی ہے یا لوور طبقہ ہوتا ہے ان کے لیے بھی ہے کہ ان کے پاس اب اتنے جارز نہیں ہوتے، وہ بیچارے ویسے ہی اس کو کور کر کے رکھ دیتے ہیں اور بعد میں جو وہ گرتی پھرتی ہے۔ تو ہم نے بس سمپل کیا کرنا ہے، چھری کے ساتھ میں نے اس کو یہ دیکھیں بند کر دیا، اور یہ میری دیکھیں دال بھی جو ہے وہ بالکل بھی گر نہیں رہی ہے، اور یہ میرا جو ہے ایک شوپر نیو پیک جو ہے وہ بن گیا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے جو ہے میرا پیک بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹپ بھی اچھی لگی ہوگی ایک نائف کے ساتھ۔ آ جاتے ہیں اب تھرڈ ٹپ کی طرف۔ یہ میرے پاس بوتل تھی 7 کی فالتو بوتل، تو یہ میں اس کا بیسٹ یوز بتاؤں گی، آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہ دیکھیں میں نے پہلے سیزر وہی چھری کے ساتھ تھوڑا سے کارنر کو کٹ کیا، اب میں سیزر کے ساتھ اس کو کٹ کر لوں گی نیچے سے۔ یہ دیکھیں میں نے جتنا مجھے ریکوائرڈ چاہیے تھا اتنا میں نے اس کو کٹ کر لیا ہے۔ اب میں یہی ڈبل ٹیپ لوں گی اور میں اس کے کناروں کو کور کر لوں گی۔ یہ دیکھیں اس کو میں نے رول کر دیا ہے اور سارا جو کور کر دیا۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا، ہم چاہتے تو صرف اینڈ پہ لگا سکتے تھے جہاں پہ ہمیں چاہیے تھا، لیکن اس کا یہ فائدہ ہے کہ ہمارے جب بھی اس کو یوز کریں گے ہمارے ہاتھوں پہ بالکل بھی نہیں لگیں گی۔ اس کو میں نیچے سے اس کے فولڈ بھی کر دوں گی تاکہ یہ بالکل ہی ہاتھوں کے لیے سیف ہو اس کو یوز کرتے ہوئے۔ آپ چاہیں تو اس پہ بھی لیس لگا سکتے ہیں جہاں پہ آپ نے ٹیپ لگائی ہے، لیکن میرے پاس یہ تھے سٹارز۔ آپ جب بھی اس طرح کی بوتلوں کا یوز کرتے ہیں نا تو آپ اس طرح کا کچن میں رکھا کریں تاکہ نا وہ بری بھی نہ لگے۔ آپ اوپر سے میں نے جی ٹیپ اتاری ہے اور یہ میں اوپر لگا لوں گی سٹارز۔ یہ میرے پاس بہت ہی پیارے کلرفل سے سٹارز پڑے ہوئے تھے جو عام بیکار تھے، مطلب یوز میں نہیں تھے، میں نے وہ لگا لا۔ آپ چاہیں تو اس پہ لیس لگا لیا کریں۔ آپ ضرور جب بھی کوئی کام اس طرح کا کرتے ہیں نا اس کی فنشنگ کا ضرور خیال رکھا کریں، بالکل ہی مطلب یعنی کہ اس کا وہ یوز بنائیں کہ یوز بھی میں بھی ہمارے آئے اور بعد میں وہ رکھی ہوئی کچن میں وہ بری بھی نہ لگے۔ یہ میں نے اس کو سارے کو یہ دیکھیں سٹارز لگا دی ہیں میں نے اور سارے کور کر دیا ہے۔ اب میں ایک لوں گی کیل، یہ نیل یا کیل جو ہے ہر گھر میں تقریباً مل ہی جاتا ہے، اس کے ساتھ میں نیچے کر لوں گی ہول۔ یہ ہول لازمی آپ نے کرنے ہیں 3 سے 4 جو ہے وہ آپ نے کیل کو گرم کر کے نیل کو گرم کر کے ہول لازمی کرنے ہیں، اس کے بغیر یہ آپ کا جو جس یوز کے لیے یوز کر رہے ہیں نا وہ آپ کا بیکار ہے۔ یہ دیکھیں میں نے ہول کیا اور لگا دیا بیسنگ کے پاس، اور جو ہمارے عام ہوتی ہیں نا کوچی اور وہ
اسکاچ برائٹ کی، تو وہ پڑی کہیں رکھتے ہیں تو کہیں رکھتے ہیں، آپ اس طرح دیوار پہ لگ کے لگا سکتے ہیں، تو کتنا اچھا ہمارا ڈیکوریشن پیس بھی بن گیا۔ آ جاتے ہیں نیکسٹ ٹپ کی طرف۔ یہ بھی بوتل کا یوز ہی ہے۔ اب بوتل کو ہم نے اس طرح کٹ کرنا ہے، اس طرح بوتلوں سے آپ بہت سی چیزیں بنا سکتے ہیں، آپ پلانٹس لگا سکتے ہیں ان میں، جیسے میں نے وہ اتنا پیارا بنایا ہے سٹینڈ سا جو کوچی وغیرہ کے لیے۔ تو اس کے علاوہ آپ کچن کے یوز کے لیے بھی ہماری جو ہے وہ ٹپس، یہ ہیکس جو ہے وہ آ جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں میں اس پہ لگا رہی ہوں وہی ٹیپ۔ اب ایک ہی دفعہ میں نے وہ ٹیپ لی تھی، ہمارے کتنے وہ کام آ گئی ہے ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں۔ اب میں اس کو اتاروں گی، یہ دیکھیں اتار کے میں اس کو لگا دوں گی دیوار پہ ہمارے، یہ دیکھیں کتنا پیاری لگ رہی ہے یہ، کیونکہ بالکل یہ نیٹ اینڈ کلین یہ تھی، اس کو مجھے کوئی بھی چیز لگانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ اس پہ میں نے ماچس، یہ ہمارے جو فوڈ کلرز ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں نا جو آگے پیچھے رکھتے ہیں وہ ہمیں سمجھ نہیں آتے، وہ ایسے رکھیں اور بیسٹ یوز ہے اس کا۔ آ جاتے ہیں نیکسٹ ٹپ کی طرف۔ یہ میرے پاس نا شاپر ہی تھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی اب میں اس کو ٹیبل پہ جو ہے عام شیشے کے ٹیبل پہ اسکریچز پڑ جاتے ہیں تو اس کا کیسے بچاؤ ہو سکے۔ میں نے یہ رکھی ہے جی، یہ چادر رکھ لے، بریک کپڑا رکھے، اوپر سے جو میں نے آئرن لگا دی ہے، آئرن پھیر دی ہے، اس سے آپ کا جو ہے وہ بہت ہی جو شاپر ہوگا نا وہ اس کا بیسٹ بیگ کا یوز ہوگا ہمارا، بالکل شیشے کے ساتھ یہ تقریباً چپک جائے گا، بہت نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گا، یہ بہت ہی افیکٹو ہے۔ اوپر سے آئرن پھیر دیں اور یہ بالکل چپکے گا بھی نہیں، اگر آپ ڈائریکٹ آئرن پھیرتے ہیں تو یہ ہمارا جو ہے وہ ٹیبل کے شیشے کے ساتھ چپک جائے گا تو وہ خراب ہو جائے گا۔ آئی ہوپ آج کی تھی اتنی سی ٹپ، آئی ہوپ کہ آپ کو ساری ٹپس بہت ہی اچھی لگی ہوں گی، بہت ہی یوزفل تھی۔ تھینکس فار واچنگ میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ یہ دیکھیں اب اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے، پھر نئے ملیں گے پھر نئے ولاگ کے ساتھ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو جلدی سے میرے چینل کو بھی کر لیجیے سبسکرائب بھی۔ اللہ حافظ۔